बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं अब्दुल बासित स्वाति और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन इकराम, सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो केस की आज समाअत हुई, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल बिल जो कानून के अंदर तरमीम की गई और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के जो इख्तियारात हैं उनको एक तरह से चैलेंज करने की कोशिश की गई थी। उसी सिलसिले में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो कार्रवाई मांगी थी सेनेट की ऐवान बाला और ऐवान ज़री की, जिसको देने से माजरत कर लिया था इस हुकूमत ने, लेकिन दो तीन बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है। इसके अलावा नाज़रीन इकराम, इंतखाबात के हवाले से भी बड़ा फैसला आने वाला है और किस किस के खिलाफ कानूनी कार्रवाई हो सकती है, तौहीन अदालत की कार्रवाई हो सकती है, उस पर डिटेल में बात करेंगे। और सबसे आखिर में जो सबसे अहम हिस्सा है वो अली अमीन गंडापुर साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसके मुतालिक आपको दिखाएंगे, बताएंगे क्या कहा उन्होंने आज की अपनी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर, चूँकि रिहाई के बाद ये इंतहाई अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उनकी। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जो बिल सुप्रीम कोर्ट के अंदर चैलेंज हुआ है, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल बिल, उसकी आज कार्रवाई अमल में लाएगी और हुकूमत अपने ही बयानात के अंदर, अपने ही बनाए हुए कानून के अंदर दस्ती चली जा रही है। और उसे कहते हैं गले की हड्डी, जो ना बंदा निगल सकता है और ना ही उगल सकता है। चूँकि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा आप लिखते 5 हैं और मुतालबा फुल कोर्ट का करते हैं, और यहाँ पर जो है जो प्रोसीडिंग कर रहे हैं जो जजेस, मुअज़्ज़ज़ अदलिया के जजेस, वो 8 हैं, तो कुछ समझ नहीं आ रही। और उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक और बात भी वाज़ेह कर दी कि जब तक, चूँकि इस केस को रोक दिया गया एक तरह से, इस कार्रवाई को इस तरह रोक दिया कि ताहुक्म सानी इस पर कोई कार्रवाई अमल में नहीं लाई जा सकती। जो कानून कौमी असम्बली से पास करवाया इस हुकूमत ने, बहरहाल वो सबको पता है कि क्यों ये कानून, दूसरा तीसरा, ये सारी गेमें किस वजह से हो रही हैं, इस बात से सारे बखूबी वाकिफ़ हैं। दरअसल बहाना इलेक्शन से भागना है कि किसी तरह इलेक्शन से भागा जा सके। अब अदालत ने जो है इस पर आज कार्रवाई करते हुए मजीद कहा कि अभी तक रिपोर्ट पेश नहीं हुई, तो लिहाजा हमें रिपोर्ट चाहिए। दूसरी जानब जो मौजूदा हुकूमत है वो PDM जिसको कहते हैं, वो इस कोशिश में है कि फुल कोर्ट उनको दे दिया जाए, जिस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि आपको मजीद टाइम देते हैं कि आप लाकर कार्रवाई को जमा करवाएं, और अलावा मजीद 3 हफ्ते की इसमें जो है ब्रेक एक दे दी गई है। केस को मुलतवी कर दिया गया है और सारे उनके ख्वाब को चकनाचूर कर दिया गया है। दूसरी जानब जो हुकूमत के लिए परेशानी की वजह बनी हुई है वो ये कि काजी फायज ईसा साहब आजकल किसी भी केस का हिस्सा नहीं बन रहे, बल्कि वो आजकल क्या कहते हैं उसको, अपने चैम्बर में ही बैठकर देखते हैं सारे मामलात को, जो बड़ी परेशानी है इस हुकूमत के लिए कि ये क्या हो रहा है। अब बात कर लेते हैं इंतखाबात के हवाले से। चूँकि पंजाब का इंतखाब नहीं बल्कि पाकिस्तान के इंतखाब आप इसे कह सकते हैं, बड़ा जो है इनके लिए सर दर्द बना हुआ है इस वक्त हुकूमत के लिए। उसमें क्या डेवलपमेंट हुई है वो आपको बता देता हूँ। गुज़िश्ता एक दिन पहले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने एक गुफ्तगू की मीडिया पर आकर, वो दरअसल किसी तकरीब के अंदर थे और उनकी ये गुफ्तगू सामने आई। उन्होंने कहा कि 15 के 15 जजेस इस बात पर मुत्तफिक हैं कि इलेक्शन 90 रोज़ के अंदर होने चाहिए। अब जब कानूनी कोई मामला, कानूनी पेचीदगी सामने आएगी तो लाजमी सी बात है अगर कोई फरीक उससे पीछे हटने की कोशिश करेगा तो सुप्रीम कोर्ट को न चाहते हुए भी मुदाखलत करके उन मामलात को सेटल करने की ज़रूरत पड़ेगी। अगर ऐसा ना किया जाए तो फिर एक साइड से तो लाजमी तीरों के नश्तर जो सीधे हुए हैं इस वक्त PDM की जानिब से, तो सुप्रीम कोर्ट पर फिर भी बात आती है। लिहाजा सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि 90 रोज़ के अंदर इलेक्शन करवाना आइन की मंशा है, कानून यही कह रहा है, तो लिहाजा उससे आगे नहीं बढ़ा जा सकता, जिस वजह से इस हुकूमत के लिए काफ़ी टेंशन्स बनी हुई हैं आजकल। और इमरान खान के लिए भी कुछ अच्छी खबरें नहीं हैं, चूँकि जो इंतखाबात हैं वो 14 मई को होते हुए दिखाई नहीं दे रहे। दूसरी जानब नाज़रीन कराम, अगर बात की जाए तौहीन अदालत की कार्रवाई की, तो तौहीन अदालत की कार्रवाई अगर शुरू हो जाती है, अगर 14 मई को इंतखाबात नहीं होते उस वक्त अदालत कार्रवाई शुरू कर देती है, तो सबसे पहले ये गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, सेक्रेटरी ख़जाना, सेक्रेटरी दफा और सेक्रेटरी दाखिला, इस तरह के लोगों को अदालत तलब कर सकती है और इनके खिलाफ जो है तौहीन अदालत की कार्रवाई को आगे बढ़ा सकती है। बहरहाल इस वक्त जो है मामला बिल्कुल वो मंजदार उसे बोलते हैं उसमें फंसा हुआ है और घूम रहा है, कुछ पता नहीं किस करवट जाएगा, ऊंट किस करवट बैठेगा। लेकिन इस वक्त जो मामला ज़ेर बहस है वो यही है कि क्या इंतखाबात
ہوں گے یا نہیں ہوں گے۔ ایک اور آج بہت بڑا انکشاف سامنے آیا ہے جو پاکستان کے لیے باعث ہے جو ہے سوچ بھی ہے، اس کے لیے سوچنے کا مقام ہے پاکستان کے لیے، پاکستان کی عوام کے لیے، پاکستان کے جو ادارے ہیں ان اداروں کے لیے، وہ یہ کہ جو رجیم چینج کے بعد جو سارا کچھ یہ حکومت عمل میں لائے گی، اس کے بعد جو کچھ ہوتا رہا ایک سال کے اندر، ایک سال کے بعد بھی، بلکہ اپ ٹو ڈیٹ اسے کہہ سکتے ہیں ہم، اس دوران جو ظلم و ستم ہوتا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں، ورکروں، ان کے رہنماؤں کے خلاف، اور جو ہوتا رہا ہے مہنگائی کی صورت میں کر لیں، اس پر ایک اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے ایک رپورٹ جاری کی ہے جو 77 پیجوں پر مشتمل ہے، اور انسانی ہیومن رائٹس کی جو تنظیمیں ان کو بڑی تشویش ہے کہ اس طرح نہیں ہو سکتا ہے کہ آپ انسانی حقوق کی پامالی سر عام اس طرح ہو اور اس پر وہ خاموش بیٹھے رہیں۔ یہ بہت بڑا تشویش کا مقام ہے پاکستان کے لیے، اور ہیومن رائٹس کی تنظیمیں یہ بھی کہہ رہی ہیں کہ ضروری ہے کہ پاکستان کے اندر اس طرح انسانی حقوق کی جو ہے پامالی نہ ہو، ان کی تذلیل نہ ہو، اور اس طرح کے کام نہ کیے جائیں جس سے جو ہے انسان کے حقوق کا تحفظ ممکن نہ بنایا جا سکے۔ اور دوسری جانب تحریک انصاف نے بھی جلسوں کا اعلان کر دیا ہے، اور ایک اور بات یاد رکھیے گا، بھرپور احتجاجی تحریک کا اعلان کیا ہوئے عمران خان نے۔ اگر 14 مئی کو الیکشن نہیں ہوتے تو پھر ممکن ہے کہ عمران خان ان کے لیے مزید مشکلات پیدا کرے اس حکومت کے لیے۔ تو اس وقت ہماری اکانومی کی یہ کنڈیشن نہیں ہے کہ اس طرح کا کوئی بھی معاملہ کیا جائے، اس طرح شٹر ڈاؤن ہڑتال کی جائے یا اس طرح جلسے جلوس کیے جائیں، تو لہٰذا حکومت کو اور جو اپوزیشن ہے تحریک انصاف کی صورت میں ان کو مل بیٹھنے کی ضرورت ہے۔ جو احتجاج کا جو اپنا کیا کہتے ہیں مل بیٹھنے کا سلسلہ ختم ہوا ہے کچھ دن قبل، اس کو دوبارہ شروع کر کے اس پر اتفاق کرنا چاہیے کہ ایک دن کروانے یا آگے پیچھے کروانے، بہرحال وہ اتفاق سے طے ہونا چاہیے۔ دوسری جانب حکومتی جو ہیں وزراء بمائے رانا ثناء اللہ صاحب، وہ کہتے ہیں کہ ایک ہی دن کے اندر انتخابات ہونے چاہیے۔ عطا تارڑ صاحب کہتے ہیں، اعظم نذیر تارڑ صاحب کہتے ہیں، سارے یہی کہہ رہے ہیں کہ ایک ہی دن۔ اگر ایک دن ہونے چاہیے تو پھر کچھ آپ کو ماننی پڑیں گی، کچھ عمران خان کو ماننی پڑیں گی، تو اس طرح سسٹم چلے گا، نہ کہ میں والی رٹ لگائی جائے۔ تو اس طرح تو معاملات آگے نہیں بڑھ سکتے۔ اب بات کر لیتے ہیں جی علی امین گنڈاپور صاحب، جن کو رہائی ملی ہے کچھ ہی دن قبل۔ ان کی پریس کانفرنس تھی جس میں انہوں نے مولانا صاحب کو چیلنج کیا، اور بے بانگ دول انہوں نے چیلنج کیا۔ انہوں نے کہا کہ مولانا صاحب مجھے لگ رہا ہے کہ اس حلقے سے بھاگ کر کسی اور حلقے میں جانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میرا ان کو چیلنج ہے کہ میرے ساتھ آ کر انتخابات لڑیں۔ وہ پہلے بھی اپنی ضمانت ضبط کروا چکے ہیں، تو اس مرتبہ پھر وہ اپنی ضمانت ضبط کروائیں گے۔ دوسری جانب انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف جو ہے خدمت کے جذبے سے آئی تھی اور آئی ہے، اور عمران خان کے ایک واضح ویژن ہے، نیا پاکستان، اس ملک اور قوم کو جو ہے حقیقی معنوں میں آزادی کی طرف لے کر جانا۔ دوسری جانب انہوں نے کہا کہ اگر پی ڈی ایم کو یا مولانا فضل الرحمان کو دیکھا جائے تو یہ لوگ جو ہے اپنی ذاتی مفاد کے لیے سیاست کرتے ہیں۔ فیصل کریم کنڈی پر بھی انہوں نے خوب تیروں کے نشتر برسائے۔ انہوں نے کہا کہ فیصل کریم کنڈی صاحب تو میں نے کہا، انہوں نے نہیں کہا۔ انہوں نے کہا کہ ان کی کیا حیثیت ہے، 2 ٹکے کا انسان ہے۔ اس کے والد نے جب ایک الیکشن کونسلر کا الیکشن ون کیا تھا تو اس دوران اس نے ایک گاڑی نکلوائی تھی، گورنمنٹ کی گاڑی۔ وہ اس وقت سے لے کے ابھی یہ لوگ بھی آ گئے اور وہی گاڑی استعمال کر رہے ہیں۔ ان کی کیا حیثیت ہے؟ بہرحال یہ بلو دا بیلٹ باتیں ہیں، اس کو کبھی سپورٹ نہیں کیا جا سکتا۔ اس کے علاوہ ناظرین اکرام انہوں نے مزید کہا کہ ان کے میں نے چیئرمین بلاول بھٹو کا کہا کہ اس کو بھی اس کی اوقات بتائیے۔ آج کل انہوں نے سیاست میں آ کر اور غیر قانونی طریقوں سے، حرام کے طریقوں سے انہوں نے جو حرام خوری کا ورڈ استعمال کیا، ان سے جو ہے انہوں نے پیسہ بنوایا۔ یہ ٹٹو ہیں سارے۔ چیئرمین بلاول کو میں نے اس کی اوقات یاد دلائی ہے، تو یہ کیا چیز ہے۔ اور انہوں نے ایک اور بات کی، وہ بڑی سخت الفاظ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان کا سندھ کے اندر میں ان کی سیاسی شلوار اتاروں گا۔ علی امین گنڈاپور صاحب انتہائی غصے میں تھے، خوب چترول کی۔ بہرحال ساری بات کا لب و لباب یہ کہ پچھاڑ کے رکھ دیا نہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما فیصل کریم کنڈی صاحب کو، بلکہ جے یو آئی کے چیئرمین مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی۔ تو ناظرین اکرام، یہ جو اہم ڈیولپمنٹس ہوئی تھی میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ جو میرے چینل پر نئے، چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔